अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। आप सबका बेहद शुक्रिया कि आप लोगों ने क्लास को वक्त से ज्वाइन किया, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है कि जिसने हमें इंसान और अशरफुल मखलूक़ात बनाया, और इंसान बनाने के बाद ऐसे नहीं छोड़ दिया, बल्कि हमें अपनी ज़ात से लेकर, हमारे रिश्तों से लेकर, हमारे आराम और राहतों से लेकर हर तरह की नेमतों से नवाजा। और इन सब नेमतों के मुकाबले में सिर्फ अल्लाह ताला ने एक चीज़ इंसान से मांगी, और वो क्या? वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने इंसानों और जिन्नों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। तो इबादत का कॉन्सेप्ट सिर्फ नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात के साथ स्पेसिफिक नहीं है, बल्कि हमारा हर काम इबादत होना चाहिए। और इबादत हो सकता है कैसे? अगर हमें अवेयरनेस हो। और अवेयरनेस के लिए और इल्म के लिए हमारे पास दो ही चीज़ें हैं, कुरान और सुन्नत। और कुरान और सुन्नत से इस्तिफादा के लिए हमें उनकी लैंग्वेज समझनी पड़ेगी, कुरान को समझना पड़ेगा। तो उसी के सिलसिले में हमने ये कोर्स लॉन्च किया और एक छोटी सी कोशिश की। तो आइए देखते हैं कि आज के टॉपिक में क्या है। ये स्लाइड हम डेली ही आपके सामने रखते हैं कि कुरान करीम बहुत ज़्यादा आसान है। कैसे कि इसका 65% हिस्सा इसका और उर्दू का सेम है, और 20% हिस्सा हम जब बार बार इस्तेमाल करते हैं, बार बार पढ़ते हैं, रिपीट करते हैं, तो हमें याद हो जाता है। और 15% सिर्फ हिस्सा खालिस अरबी का है, जिसके लिए थोड़ी सी मशक्क़त उठानी पड़ती है, पढ़ना पड़ता है। और जब भी हम कोई बात करते हैं तो उसके 3 हिस्से होते हैं, इसम, फेल और हर्फ। पूरा कलाम अरब सिर्फ 3 ही चीज़ों पे मुश्तमिल है, चौथी कोई चीज़ नहीं है। इसम कहते हैं नाम को, फेल कहते हैं काम को, और हर्फ को हर्फ ही कहते हैं। इसम जिसमें माना हो और वक्त ना हो, फेल जिसमें माना भी हो और वक्त भी हो, और हर्फ जिसमें ना माना हो और ना वक्त हो। ये इसम और फेल को मिलाने के लिए आता है। तो सबसे पहले हमने फेल को खोलना स्टार्ट किया, तो हमने पढ़ा कि फेल की 4 इकसाम हैं: फेल माजी, फेल मुदारे, फेल अम्र और फेल नहीं। फेल माजी जो गुजरा हुआ ज़माना हो, फेल मुदारे जो प्रेजेंट एंड फ्यूचर को डिस्क्राइब करे, फेल अम्र जिसमें आप किसी सामने वाले को कोई बात करने के लिए कहें, फेल नहीं जिसमें आप किसी सामने वाले को किसी बात से मना करें। हमने स्टार्ट किया था फेल माजी से। तो फेल माजी में 3 चीज़ें रखी गई हैं, 3 चीज़ें कैटेगराइज की गई हैं। फेल माजी को कैटेगराइज किया गया है 3 चीज़ों के अंदर। नंबर 1 है थर्ड पर्सन, नंबर 2 है सेकंड पर्सन, और नंबर 3 है फर्स्ट पर्सन, यानी गायब, मुखातिब और मुतकल्लिम। गायब जो मौजूद ना हो, मुखातिब जिससे आप बात करें या जो आपसे बात करे, और मुतकल्लिम खुद कलाम करने वाला, खुद बात करने वाला।
اچھا، اس میں ہم نے یہ جو فرسٹ بلاک ہے تھرڈ پرسن غائب، یہ کمپلیٹ کر لیا ہم نے۔ 3 کانسیکٹیو زبرس کا کانسیپٹ پڑھا یا 2 کا پڑھا، یعنی فرسٹ لیٹر کے اوپر زبر اور لاسٹ لیٹر کے اوپر زبر پڑھا، اور اس کے بعد ہم نے الف کو ایڈ کیا، واو الف کو ایڈ کیا، تو یہ بن گیا مذکر واحد تثنیہ جمع، اور ان کا استعمال قرآن میں ہم نے پڑھا۔ اور اس کے بعد ہم نے پڑھا مونس تا ساکن اور تا زبر الف تا اور نون مفتوح، اور ان کا بھی استعمال ہم نے قرآن میں دیکھا کہ ان کا استعمال قرآن میں کتنا ہے۔ تو فعل ماضی کی تبدیلی ہمیشہ لاسٹ سے ہوتی ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کون سی علامات پڑھیں گے، اور علامات پہ جانے سے پہلے فعل ماضی کا جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ 3 ہی چیزیں ہوتی ہیں، غائب، مخاطب اور متکلم، اور غائب میں آ جاتا ہے واحد، تثنیہ اور جمع، یعنی سنگولر، ڈوئل یا پلورل، ایسے ہی مخاطب میں بھی اور ایسے ہی متکلم میں بھی۔ اچھا، اردو اور انگلش کے اندر یا تو ایک ہوگا یا بہت سارے ہوں گے، یا اس کے اندر یعنی تثنیہ کے لیے 2 کے لیے کسی بھی ورڈ کا استعمال نہیں ہے۔ یہ عربک کے اندر ہے، عربک میں 2 کو تثنیہ یا مثنیٰ کہا جاتا ہے۔ تو آج ہم پڑھیں گے تا، تما اور تم۔ مخاطب میں ہم تا، تما اور تم پڑھیں گے۔ تو تا استعمال ہوتا ہے واحد مذکر مخاطب کے لیے، واحد کہتے ہیں ایک کو، مذکر میل، اور مخاطب جس سے آپ بات کریں، اور مین روٹ ورڈ کو ایز اٹ از رکھنا ہے، آگے ہم نے تائے مفتوح کو لگانا ہے، تو یہ بن جائے گا روزہ تا، تو ایک مرد نے رزق دیا، ضربتا، تو ایک مرد نے مارا، عبدتا، تو ایک مرد نے عبادت کی، جعلتا، تو ایک مرد نے بنایا، تو ایک مرد نے منع کیا، نصرتا، تو ایک مرد نے مدد کی، خلقتا، تو نے پیدا کیا، غفرتا، تو نے بخشا، ذکرتا، تو نے ذکر کیا۔ تثنیہ کے لیے ہم روٹ ورڈ مادہ کو ایسے ہی رکھیں گے، آگے ہم تما کو ایڈ کریں گے، رزقتما، تم 2 مردوں نے رزق دیا، ضربتما، تم 2 مردوں نے بنایا، عبدتما، تم 2 مردوں نے عبادت کی، جعلتما، تم 2 مردوں نے بنایا، منعتما، تم 2 مردوں نے منع کیا، نصرتما، تم 2 مردوں نے مدد کی، تم 2 نے پیدا کیا، تم 2 نے بخشا، تم 2 نے ذکر کیا۔ اور جمع کے لیے، جمع مذکر مخاطب کے لیے کیا استعمال ہوگا؟ تم، تا، تما، تم، جیسے ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں نا، تم، رزقتم، تم سب مردوں نے رزق دیا، ضربتم، تم سب مردوں نے مارا، عبدتم، تم سب مردوں نے عبادت کی، جعلتم، تم سب نے بنایا، منعتم، تم سب نے منع کیا، نصرتم، تم سب نے مدد کی، خلقتم، تم سب نے پیدا کیا، غفرتم، تم سب نے بخشا، ذکرتم، تم سب نے ذکر کیا۔ تو آج ہم نے مخاطب مذکر کے لیے پڑھا تا، تما اور تم۔ تو آئیے دیکھتے ہیں
کہ قرآن میں ان کا استعمال کتنا ہے اور ان کی ٹرانسلیشن کیسے لگائیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.